अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ सायरा मसूद और आप देख रहे हैं सलीम बुखारी शो। आई होप यू ऑल आर डूइंग वेल। पाक अफगान मुज़ाकरात का आज चौथा रोज़ शुरू हो चुका है। गुज़श्ता 3 दिन पाक अफगान मुज़ाकरात डेडलॉक का शिकार रहे हैं क्योंकि अफगान तालिबान पाकिस्तान के जो जायज़ मुतालबात हैं उनको भी पूरी तरह तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है और एक गैर संजीदा सा रवैया इख्तियार किए हुए हैं। जबकि कल के दिन से कुछ ज़राए के ये भी कहना है कि बहुत से नकात पर इत्तफाक़ राय हो चुका था। फिर डेडलॉक की असल वजह क्या है और मुस्तक़बिल में क्या होने जा रहा है, इस पर बुखारी साहब का एनालिसिस लेंगे। इन द सेकंड सेगमेंट बात करेंगे जंगबंदी के बावजूद इसराइली जारियत जो है वो जारी है। इसराइली आर्मी चीफ ने हमास के खिलाफ जंग जारी रखने का ऐलान कर दिया है। अगर तमाम इसराइली यरगमालियों की लाशें वापस नहीं की जाती तो क्या मजीद फलस्तीनियों की लाशें गिराई जाएंगी? व्हाट सॉर्ट ऑफ पीस प्लान इज दिस? इस पर डिस्कशन करेंगे। एंड लास्टली पाकिस्तान के सियासी लैंडस्केप पर क्या कुछ चल रहा है और बिलखसूस सुबह केपी के हवाले से डिटेल डिस्कशन करेंगे। बढ़ते हैं सलीम बुखारी साहब की जानिब। अस्सलाम वालेकुम बुखारी साहब, कैसे हैं? सायरा, आप ठीक हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ बुखारी साहब। 3 दिन मुज़ाकरात तवील अरसे तक जारी रहे, घंटों घंटों बातचीत हुई लेकिन कोई आउटकम नहीं निकल सकी। आज चौथा रोज़ है, अगेन मुज़ाकरात के लिए टेबल पे बैठ चुके हैं। आपको लगता है कि आज कोई पॉजिटिव आउटकम निकलेगी इसकी? देखिए, जैसा आपने कहा कि इस वक्त जब हम ये प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहे हैं, इस वक्त तक तो मुज़ाकरात का आगाज़ हो चुका है। कितनी देर चलेंगे, ये क्या नतीजा निकलेगा, ये इसको प्रेडिक्ट करना अभी मुश्किल है, इसलिए कि जो पिछले 3 दिन हुए हैं उसमें हालात जो हैं किसी मुआहदे की तरफ बढ़ते दिखाई नहीं देते जी। उसकी जो बुनियादी वजह है वो उसके ऊपर हम ज़रा गौर कर लेते हैं। एक तो ये है कि जो बुनियादी इशू है वो ये है कि TTP जो वारदातें कर रहा है पाकिस्तान में, उसकी सहूलतकारी हो रही है अफ़गानिस्तान में, उसको सरमाया फराहम किया जा रहा है, उसको असलम फराहम किया जा रहा है और उसको आज़ादी से घूमने फिरने की इजाज़त दी जा रही है। ये हमारा मेन इशू है। उन्होंने उसके जवाब में जो जवाब पेश किया है वो अहमकाना भी है और लॉजिक से दूर भी है। वो कहते हैं जी TTP साडा मसला नहीं है। अब आप मुझे बताइए कि जिस मुल्क की सरजमीन इस्तेमाल हो रही है, जहाँ उन्हें असला मिल रहा है, जहाँ उन्हें ट्रेनिंग मिल रही है, जहाँ उन्हें सरमाया मिल रहा है, वो कैसे कह सकते हैं कि ये हमारा मसला नहीं है? हमने बार बार उनको बावर कराने की कोशिश की है। हमने ना सिर्फ ये कि ज़बानी तौर पर या मुज़ाकराती अमल में उनको बताया है, हमने एक्शन लेके बताया उनको कि ये देखें, ये इनकी सारी पनाहगाहें हैं, ये इनके कैंप्स हैं, ये इनके सेंटर्स हैं। हमने तो उनकी जो पोस्टें थी उन पर कब्ज़ा करके भी बताया उनको कि देखें, यहाँ पर बैठ के ये पाकिस्तान के ख़िलाफ़ दरअंदाजी करते हैं और पाकिस्तान के अंदर जाके दहशतगर्दी करके वापस आ जाते हैं इन कैंपों में जी। जब हम ये सब कुछ साबित कर चुके हैं और पूरी दुनिया ने हमारे मौक़िफ़ को माना है, तो फिर अफगान कौन होते हैं ये कहने वाले कि जनाब ये तो कोई प्रेमिसेस ही नहीं है। और बुखारी साहब, फर्स्ट राउंड के बाद ज़बीउल्लाह मुजाहिद साहब ने जब ट्वीट की थी तो उन्होंने खुद एतराफ़ किया था कि मुस्तक़बिल में कोई ऐसे ग्रुप की जो सरपरस्ती नहीं की जाएगी कि जो पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी करे। तो अब अगेन फिर डेडलॉक किस बात पर है? उस पर तो वो ऑलरेडी इतफाक़ कर चुके थे। देखिए, उन्होंने जो नई काया पलट हुई है ना अफगान हुकूमत की, अफगान रजीम कहना चाहिए, हुकूमत तो वो नहीं है अभी, क्योंकि किसी ने तस्लीम ही नहीं किया एक मुल्क के अलावा। उनका एजेंडा अब ये अपना नहीं है, वो किसी और के एजेंडे पर कार फरमा हैं, यानी अमल कर रहे हैं और वो एजेंडा है हिंदुस्तान का। मैं ज़िम्मेदारी से आपको ये कह रहा हूँ कि इंटेलिजेंस सोर्सेज की इतलात ये हैं कि ये वफद और इनकी काबिल हुकूमत मुसलसल भारतीय हुकूमत के साथ राब्ते में है, उनके साथ टेलीफोन पर, उनके साथ जो भी कम्युनिकेशन के लिंक्स हैं उसके ऊपर राब्ते में हैं और जो कुछ हदायत उन्हें वहाँ से मिल रही हैं, ये एक इंतहाई शर्मनाक बात है कि वो तालिबान जिनके लिए हमने क्या कुछ नहीं किया, मैं बार बार उन कुर्बानियों का जिक्र कर चुका हूँ जो पूरी दुनिया मानती है। तालिबान आज ना मानने तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, उसके बावजूद वो किसकी सुन रहे हैं, किसकी बात पे अमल कर रहे हैं? वो भारत है जो पाकिस्तान का दुश्मन नंबर 1 है। लिहाजा हमें कैसे कोने में हमें डाल दिया गया है जहां हम हिंदुस्तान और अफगानिस्तान को एक साथ ट्रीट करने पे मजबूर हैं। इसलिए कि वेस्टर्न बॉर्डर तो हमारा पहले से ही ईस्टर्न बॉर्डर तो हमारा पहले से ही हॉट रहा हमेशा जब से पाकिस्तान बना है। अब वेस्टर्न बॉर्डर के ऊपर भी उसी नौयत की कार्रवाइयाँ हो रही हैं, तो फिर हमारे लिए तफरीक करना या दोनों को अलग-अलग ट्रीट करना मुमकिन नहीं है। जी बुखारी साहब, अभी आपने बात की कि ये अफगान जो रजीम है ये एक्चुअली इंडिया के कहने पर, इंडिया के एजेंडे पर सब कुछ कर रहा है। तो बुखारी साहब, भारत तो ये करता रहा है माजी में भी और कभी भी मुज़ाकरात से मामला सेटल डाउन तो नहीं हुए हैं। तो इस तरह से अगर ये उसी एजेंडे को लेकर चलेंगे तो फिर क्या ये मुज़ाकरात नतीजा खेज होंगे? देखिए, यही तो वो असल मसला है कि
میٹھا میٹھا ہپ ہپ، یعنی جو کچھ ہم سے مل رہا تھا، جو کچھ ہم ان کے لیے کر رہے تھے وہ تو ٹھیک تھا، لیکن جہاں ہم نے ان کو کہا کہ خدا کے واسطے اپنے آپ کو چیک کریں، آپ کی سرزمین سے ہم پر حملے ہو رہے ہیں، ٹی ٹی پی وہاں بیٹھی ہوئی ہے، وہاں سے وارداتیں کا سلسلہ جو ہے رکنے کا نام نہیں دے رہا، ان کے سلیپر سیل ہیں یہاں، دہشت گردی کی کارروائیاں صبح شام کبھی اس کونے میں کبھی اس کونے میں، کے پی کے اور بلوچستان جو ہے ان کا نشانہ ہے، تو باز آئیں۔ ہم نے بی ایل اے اور بی ایف اے کے بارے میں آپ کو ثبوت بھی فراہم کر دی ہیں، پوری دنیا کی جو 5 سپر پاورز ہیں ان کو ہم نے ڈوسیئرز بھیجے ہیں، اس میں ہم نے ہندوستان کے ملوث ہونے کے ثبوت مہیا کیے ہیں، ان کے فوجیوں کی ٹیلی فون کالز ہیں، فوجی افسران کی، ان کے دہشت گردی کے اقرار نامے ہیں ٹیلی فون کے اوپر، کتنی رقم شفٹ ٹرانسفر کی جا رہی ہے پاکستان کے اندر اپنے یعنی جو ان کے ایجنٹس ہیں ان کو، یہ سب کچھ ہم بتا چکے ہیں۔ اس کے باوجود اگر افغانستان سمجھتا ہے کہ بھارت اس کے تحفظ کے لیے آئے گا تو یہ مس نومر ہے، یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے، کیونکہ نہ تو ان کا بارڈر ملتا ہے، نہ ہی وہ ہمارے اوپر سے اڑ کے جا کے افغانستان میں کارروائی یا ان کا تحفظ کرنے کی کوئی کوشش کر سکتے ہیں، نہ ہم اس کی اجازت دیں گے۔ میرا خیال یہ ہے کہ ڈائیلاگ ہیز ریچڈ ایٹ اے اسٹیج وٹ وی کین کال ڈو اور ڈائی۔ یا تو آج معاہدہ ہو جائے گا، کیونکہ مذاکرات تو بڑے طویل ہو رہے ہیں، کل 18 گھنٹے ہوا، پرسوں 13 گھنٹے ہوا، ترسوں 8 گھنٹے ہوا، نتیجہ صفر۔ لیکن بخاری صاحب پاکستان کی طرف سے سنگل پوائنٹ ایجنڈا ہے، آپ کو لگتا ہے کہ آج کوئی مڈل گراؤنڈ نکل سکے گا اس ساری صورت؟ دیکھیے میں اپنے تجربے کی بنیاد پہ یہ کہہ سکتا ہوں کہ ہندوستان کوئی معاہدہ نہیں ہونے دے گا، اور اس وقت کی طالبان لیڈرشپ جو ہے وہ ہندوستان کے انفلوئنس میں ہے۔ آپ دیکھیں نا، ٹرمپ کیوں کہہ رہے ہیں کہ میں جب چاہوں گا یہ امن قائم ہو جائے گا، میں یہاں جلدی رابطہ کروں گا، میں دونوں کو جانتا ہوں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہندوستان کے ہوتے ہوئے پاکستان اور افغانستان کے بیچ کوئی معاہدہ نہیں ہو سکتا، یہ میں وثوق سے کہہ رہا ہوں آپ کو، اس لیے کہ جو میزبان ہیں، جو ثالث ہیں، ترکی اور قطر، وہ ان کو باور کرا رہے ہیں کہ پاکستان کا پوائنٹ آف ویو غلط نہیں ہے، یہ ٹھیک چلا رہے اور پیٹ رہے ہیں کہ آپ کے ہاں سے ہمارے اندر کاروائیاں ہو رہی ہیں، ہمارے ملک کے اندر دہشت گردی ہو رہی ہے، وہ اب ڈینائل موڈ میں ہے، وہ کچھ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ یہ قوت کہاں سے آئی ہے افغان طالبان کے پاس؟ یہ قوت آئی ہے کہ وہ اس غلط فہمی کا شکار ہیں کہ ہندوستان جو ہے وہ اس کو تحفظ فراہم کرے گا، اس غلط فہمی سے وہ جتنی جلدی نکل آئیں اتنا ہی بہتر ہے۔ ہمارے ہاں اب یہ کوشش کی جا رہی ہے، جو میری اطلاعات ہیں، کہ ہم اپنا افغانستان کے ساتھ مسئلہ لے کے اب انٹرنیشنل فورمز پر جائیں گے، ہم یونائٹڈ نیشن میں بھی جائیں گے، ہم جو سپر پاورز ہیں ان کے پاس بھی جائیں گے، ہم اپنے جو دوست ممالک ہیں، چائنا ہے، ان سب سے کہیں گے کہ وہ اپنا انفلوئنس استعمال کر کے اب بیٹر سینس پرویل کروائیں افغان حکومت کے دماغ میں۔ مخیر صاحب آپ کو لگتا ہے کہ واقعی یہ کنٹریز، یہ آرگنائزیشنز کوئی رول پلے کر سکتی ہیں پریکٹیکلی؟ میں اس لیے میں نے آپ کو بتایا کہ جہاں مذاکرات ہو رہے ہیں وہاں کے دونوں ثالث جو ہیں، انکلوڈنگ دا ہوسٹ ٹرکی، انہوں نے پاکستان پوائنٹ آف ویو کو ماننا ہے، وہ باور کرانے کی کوشش کر رہے ہیں ان کو۔ دیٹ مینس وی ہیو اے سالڈ بیانیہ، ہمارا بیانیہ سالڈ ہے، اس کو لے کے ہم جہاں بھی جائیں گے اس کو پذیرائی ملے گی۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ ورلڈ جو ہے اس وقت ٹرمائل کا شکار ہے، چاہے یوکرین کی جنگ ہے، چاہے غزہ میں جو کچھ ہو چکا 2 سال میں، جو کچھ اس وقت ہو رہا ہے وہ ہے، تو ایسے حالات میں ایک اور خطے میں گرما گرمی کسی کو بھی سوٹ نہیں کرتی، نہ متعلقہ ممالک کو اور نہ انٹرنیشنل پیس فورسز کو جو چاہتے ہیں کہ امن ہو۔ جی وقار صاحب، اس دفعہ پاکستان جو ہے زبانی کلامی وعدوں پر جو ہے وہ نہیں جائے گا۔ پاکستان کی طرف سے جو ڈیمانڈ کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ ویزیبل، ویریفائیبل اور افیکٹو قسم کی جو ہے وہ کارروائی کی جائے۔ آپ کو لگتا ہے کہ اس کا کوئی میکینزم بنتا دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ افغان رجیم کو ہمارا یہ موقف ماننا اور تسلیم کرنا پڑے گا کہ ان کے ہاں سے ٹی ٹی پی پاکستان میں دہشت گردی کا باعث ہے۔ جس دن وہ یہ بات مان لیں گے، سولوشن ول آلسو فلو۔ جب آپ اپنی غلطی تسلیم کر لیتے ہیں کہ آپ سے غلطی ہو رہی ہے تو تبھی تو علاج ہوگا نا۔ وہ مان ہی نہیں رہے ہیں، وہ جو مجھے عجیب و غریب ان کا یہ میرے سامنے رکھا ہے جو بیانیہ ہے، وہ کہتے ہیں کہ جی ساڈا تو یہ مسئلہ ہی نہیں ہے، یہ تو پاکستان نہیں، پاکستان کا مسئلہ بھی نہیں ہے، پاکستان کا اندرونی مسئلہ ہے۔ ہم نے تو جب ڈائیلاگ کیا تھا ان کے ساتھ، ٹی ٹی پی کے ساتھ اور افغان رجیم کے ساتھ، تو کہا تھا آپ ہتھیار پھینک دیں، آپ پاکستان کے آئین سے وفاداری کا حلف لیں، آ جائیں، آپ کا گھر ہے واپس۔ وہ جب یہ دونوں باتیں ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں تو ہم کیوں آنے دیں گے ان کو؟ اور جو ان کے یہاں سہولت کار ہیں وہ ہیں افغان شہری،
جو افغان لوگ یہاں بسے ہوئے ہیں انہی کے پاس آ کے وہ رہتے ہیں، انہی کے پاس پناہ حاصل کرتے ہیں، انہی کے گھروں کے اندر سے لا انفورسز اور ملٹری اور جو پیرا ملٹری فورسز ہیں ان کو ریزسٹ کرتے ہیں۔ جی بخاری صاحب، آپ کو نہیں لگتا کہ جس طرح سے یہاں سے ایٹ دس پوائنٹ انخلا کیا جا رہا ہے، پھر ایٹ دا سیم ٹائم ہم ڈیورنگ یہ مذاکرات جاری ہیں، ڈائیلاگ جاری ہے، اور ایٹ دا سیم ٹائم افغانستان کے سائڈ سے مزید جو ہے وہ ٹی ٹی پی جو ہے وہ حملے کر رہی ہے پاکستان کے اندر ڈیورنگ دیز ڈائیلاگس، تو اس سے ایک لیک آف ٹرسٹ پیدا ہوگا اور مزید ڈیڈ لاک کا شکار ہوگا؟ دیکھیے اس سے ہمارے موقف کو تقویت مل رہی ہے۔ ہم جو دنیا کو باور کرانا چاہ رہے ہیں اور افغان رجیم کو بھی باور کرانا چاہ رہے ہیں کہ دیکھیے یہ وارداتیں ہم خود سے نہیں کر رہے ہیں، یہ کوئی فلم نہیں بن رہی ہے جس کا ڈرامہ ہم پیش کر رہے ہیں۔ جو لوگ مارے جا رہے ہیں ان کی آئیڈینٹیفیکیشن ہوئی ہے ایز افغان نیشنلز، ان میں بے پناہ لوگ جو ہیں ٹی ٹی پی کے تو ہیں ہی لیکن افغان شہری ہیں، حتیٰ کہ ہم نے ایک میجر جو تھا ان کا فوج کا وہ بھی ہلاک ہوا تھا اسی قسم کے ایک انکاؤنٹر میں۔ تو جب اس کے فوجی بھی انوالو ہیں، اس کے لوکل شہری بھی انوالو ہیں افغانستان کے، تو ہم یہ بلیم صرف ٹی ٹی پی پہ کیوں رکھیں؟ ہم تو یہ کہہ رہے ہیں اور ہمارا یہ موقف تسلیم کرنا پڑے گا دنیا کو کہ افغان حکومت ذمہ دار ہے اس تمام تر دہشت گردی کی جو پاکستان کے اندر ہو رہی ہے۔ بالکل بخاری صاحب، جب وہ یہ بات کرتے ہیں کہ پاکستان کا اندرونی مسئلہ ہے، اور پھر پاکستان نے ایٹ دا سیم ٹائم یہ بھی مطالبہ کیا ہے کہ جو طالبان امیر ہیں وہ یہ بات کریں، فتویٰ دیں اس کے اوپر کہ پاکستان کے اندر اگر کوئی دہشت گردی کی جاتی ہے تو وہ جو ہے شریعت کے اکارڈنگ نہیں ہے، تو اس پر پھر مطلب یہ تو بہت آسان ہے اگر وہ اس بات کو یہ مانتے ہیں۔ ہوا ایک مرتبہ، اگر آپ کو یاد ہو میں دلاؤں آپ کو یاد کہ جب تینوں فارن منسٹر ہمارے ڈپٹی پرائم منسٹر اور چائنا اور افغانستان کے فارن منسٹر ملے تھے بیجنگ میں، تو یاد کیجئے جو وہاں پر ایگریمنٹ ہوا تھا، جو مشترکہ اعلامیہ جاری ہوا تھا، اس میں یہ تھا کہ افغان حکومت ان تمام ایلیمنٹس کے خلاف ایکشن لے گی، یہ انشور کرے گی کہ وہاں سے پاکستان کے خلاف دہشت گردی نہ ہو۔ تبھی تو ہم نے ان سے کہا تھا کہ آئیے سی پیک کا حصہ بنیے، ہم چاہتے ہیں، ہماری خواہش ہے کہ افغانستان بھی ڈیولپ کرے اس ریجن کے اندر۔ وہ انڈرسٹینڈنگ ساری اٹھا کے انہوں نے بھاڑے میں پھینک دیا فار دا سیک آف انڈیا۔ ہندوستان کے کہنے پر ان کو خوش کرنے کے لیے انہوں نے تمام اپنی جو انٹرنیشنل کمٹمنٹس تھی، جو انٹرنیشنل نارمز ہیں، جو انٹرنیشنل لاز ہیں، اس کی وائلیشن ڈھٹائی سے وہ کر رہے ہیں۔ اور اب وہ جس طرح اینٹ کے بیٹھے ہوئے ہیں، اس کے لیے صرف ایک ہی ضرب المثل میری ذہن میں آتی ہے، وہ یہ ہے کہ لاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے ہیں، ان کو اسی طرح سے سبق سکھانا پڑے گا جس طرح ہم نے ان کے آج کے مائی باپ اور آقا کو سبق سکھایا تھا مئی کی جنگ میں۔ مخالف صاحب، ریئلسٹیکلی اسپیکنگ آپ کو لگتا ہے کہ کچھ پریکٹیکلی ہو سکتا ہے؟ کیا واقعی جو طالبان رجیم ہے وہ سپورٹ چھوڑ دے گی ٹی ٹی پی؟ دیکھیے یہ بہت ہی تھن لائن ہے، بہت ہی باریک لائن ہے، یو آر آئیدر دس سائڈ آف دا فینس اور دس سائڈ آف دا فینس۔ اگر وہ یہ مان لیں کہ یس پاکستان کا یہ موقف ٹھیک ہے کہ دہشت گردی کی سہولت کاری ہو رہی ہے افغانستان سے، اور افغانستان کی رجیم اور اس کا وفد یہ کمٹمنٹ کرے کہ ہم انشور کریں گے کہ ایسا نہ ہو، مجھے بتائیں اس میں کیا خرابی ہے؟ کون سا دنیا کا قانون آپ کو یہ اجازت دیتا ہے کہ آپ کوئی بھی جواز بنا کے کسی دوسرے ملک میں دہشت گردی کریں؟ کوئی دنیا کا جواز نہیں ہے۔ جو بات مجھے سمجھ میں نہیں آتی وہ یہ ہے کہ افغان ڈیلیگیشن اپنی ڈٹائی پر قائم رہتے ہوئے افغان عوام کے لیے مشکلات کا باعث بن رہا ہے۔ آپ دیکھ لیجئے، نہ وہاں سے کوئی چیز آ رہی ہے نہ وہاں کوئی چیز جا رہی ہے۔ جی بہت امپورٹنٹ بات کیا بخاری صاحب آپ نے کہ یہ بھارت کے ساتھ جو نیکسس ہے افغانستان کا، اس سے ان کو کیا حاصل ہوگا، وٹ دے آر ٹرائنگ ٹو گین، کیونکہ ایٹ دا اینڈ دے آر آلسو اے اسٹیٹ، تو ان کو اپنے ملک کا نیشنل انٹرسٹ بھی تو دیکھنا ہے۔ دیکھیے دو تین چیزیں جو ہیں، ایک تو یہ کہ دے آر دا لوزرز۔ اس وقت جو سیناریو ہمارے آنکھوں کے سامنے ہے، افغان عوام جو ہیں ان کو سزا مل رہی ہے، ان کے کسی عمل کی نہیں بلکہ ان کے رجیم کی بے وقوفیوں کی۔ پاکستان کو شاید اس سے اتنا فرق نہیں پڑے گا، اس لیے کہ ہمارے پاس سروائیو کرنے کے اور بہت سارے راستے اور بہت سارے دروازے ہیں۔ وہ تو لینڈ لاک کنٹری ہے، اس کا تو اگر ہم یہ بارڈر بند کر دیں، چمن کا بارڈر بند کر دیں، دیٹس اٹ۔ پھر دیکھیں گے نا، آپ نے دیکھا امریکہ کی چیخیں نکل گئی تھی جب ہم نے سلالہ کا روٹ بند کیا تھا، باقی تو چھوڑ دیں آپ۔ اور شاید یہی وجہ ہے کہ افغان میڈیا جو ہے وہ اس کو اسی طرح سے رپورٹ کر رہا ہے کہ بہت پازیٹیولی جو ہے وہ مذاکرات چل رہے ہیں، ان کی جانب سے اس طرح سے رپورٹ کیا جا رہا ہے۔ دیکھیے وہ تو اپنی ڈٹائی چھپانے کے لیے اسی طرح کا تاثر دیں گے نا، وہ تو بلیم ڈالیں گے پاکستان پہ کہ جی ہمارا ڈیلیگیشن تو آل ویل، یہ تو پاکستان ہے جو مذاکرات میں کامیابی کی طرف نہیں بڑھ رہا ہے۔ میرا خیال یہ ہے دس ٹوڈے جو مذاکرات اس وقت چل رہے ہیں، this is the last chance for peace on our eastern border. جی on western border. If they don't come to terms diplomatically, politically, then the only option is
that we will reach out to all those who are source and responsible for terrorism in Pakistan. جی وقار صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ افغان طالبان کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ ہم تحریری معاہدہ نہیں کریں گے, وربل ایگریمنٹ کر لیں گے. اس لیے کہ وہ عادت کے مطابق مکرنا جانتے ہیں نا ہر چیز سے. تو بخاری صاحب اس میں پھر ثالثیوں کی کیا کریڈیبلٹی رہے گی؟ ثالثی آر آن پاکستانی سائیڈ. جی ثالثوں کو یہ بات بالکل باور کرائی جا چکی ہے کہ ہمارا موقف بھی ٹھیک ہے اور جو ہماری ڈیمانڈز ہیں وہ بھی انجسٹیفائڈ نہیں ہیں. دیٹ از وائی آپ دیکھیں جتنی بھی پروجیکشن وہاں سے ہو رہی ہے یا خبریں نکل رہی ہیں, اس میں جو دونوں ثالث ہیں ترکی اور قطر, دے آر انڈورسنگ کہ پاکستان کا موقف ٹھیک ہے. جی وقار صاحب ریسنٹلی سعودی عرب کے ساتھ ہمارا ایک پیکٹ ہوا تھا, پھر اس ساری صورتحال میں وزیر اعظم دورہ سعودی عرب پر تھے, تو آپ سعودی عرب کی جانب سے کوئی پریکٹیکلی کوئی رول دیکھ رہے ہیں کہ سعودی عرب کوئی رول پلے کرے گا اس میں؟ دیکھیے یقینی طور پر وہ معاہدہ بہت اہم نوعیت کا ہے اور سعودی عرب اور پاکستان دونوں مل کے بہت اہم دو ممالک ہیں. ان کے بیچ جس طرح کا ڈیفنس پیکٹ ہوا ہے اس نے پورے اس خطے کو متاثر کرنا ہے. جی یہ میں آپ کو بتا دوں کہ ابھی آپ دیکھیے کہ آرمی چیف فیلڈ مارشل عاصم منیر بھی ساتھ ہیں ان کے. اگر آپ کو یاد ہو جو ساحر صاحب ہمارے جو ساحر شمشاد صاحب باہر گئے ہوئے ہیں خاص طور سے بنگلہ دیش, جن سے بھی ان کی ملاقاتیں ہوئی ہیں, ہمارے آرمی چیف ملے ہیں اردن کے بادشاہ سے بھی اور اردن کے آرمی چیف سے بھی, انہوں نے بھی خواہش ظاہر کی ہے کہ ہم اسی نوعیت کا معاہدہ کرنا چاہتے ہیں جس طرح کا آپ کے سعودی عرب سے ہوا ہے. یاد ہے آپ کو وہ پروگرام جس میں نے کہا تھا یہ کہ یہ صرف دو ملکوں کے بیچ نہیں رہے گا, یہ ایکسپینڈ ہوگا. بالکل یاد ہے. وقار صاحب یہ جو افغانستان کے ساتھ ہمارے کلیشز ہوئے, یہ پاک سعودی یہ جو ڈیفنس پیکٹ ہوا, اس کے لیے ٹیسٹنگ ٹائم تھا. آپ کو لگتا ہے کہ واقعی اس پریکٹیکلی اسے بہتر کیا جانا چاہیے تھا؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ کانفلکٹ جو تھا یہ آلموسٹ یک طرفہ تھا, یعنی ہم نے ایکشن لیا اور ان کو جس قسم کا نقصان پہنچایا وہ آپ کے سامنے ہے. جی اگر وہ کنورٹ ہوتا ہے انٹو فل فلیج وار تب سعودی عرب کو اس معاہدے کے تحت رول ادا کرنا پڑتا. تو میرے خیال سے انہوں نے ایک بڑے بھائی کی حیثیت سے, چونکہ وہ یعنی حرمین شرفین کے وارثان ہیں, ان کی طرف سے دو مسلمان ممالک کے اندر جو متعارف گروپ تھے ان کو اسی نوعیت کا بیان آنا چاہیے تھا کہ دیکھیں دونوں بیٹھ کے اس معاملے کو حل کر لیں. یہ جنگ جو ہے کسی چیز کا سلوشن نہیں ہے. یہ بات تو اصولی طور پر ٹھیک ہے, اینڈ دیٹ از وائی وی ڈیسائیڈڈ ٹو سٹ ود آور افغان کاؤنٹر پارٹس کہ آئیے مذاکرات کرتے ہیں, جو فالیز ہیں اس کو کریکٹ کر لیتے ہیں اور پرامن دو ہمسایوں کے طور پہ رہتے ہیں. لیکن وہ جیسا میں نے کہا ہندوستان کیسے ہونے دے گا, یہ ہندوستان کو یہ پتہ ہے کہ اگر ادھر والا بارڈر ڈوسائل ہو گیا, پرامن ہو گیا, تو ساری قوت جو ہے پاکستان کی وہ ہم پر فوکس ہوگی. جی بخاری صاحب بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. افغان پاکستان رات کا مستقبل کیا ہو سکتا ہے پاسبلی, آپ نے بخاری صاحب سے جانا. پروگرام میں شامل کرتے ہیں ایک شارٹ بریک, ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ٹو دا شو. بخاری صاحب, اسرائیلی آرمی چیف کی جانب سے کہا گیا ہے کہ حماس کے خلاف جو ہے وہ جنگ جاری رہے گی. کیا کریڈیبلٹی ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی, کیا کریڈیبلٹی ہے اس پیس پلان کی اور اس جنگ بندی کی؟ میرے خیال سے میں اور آپ مل کے دونوں یہاں سے مطالبہ کرتے ہیں کہ ٹرمپ صاحب, جو آپ اتنے بڑا دعویٰ کرتے ہیں کہ آپ نے امن کروا دیا, جنگیں ختم کروا دی آپ نے, تو یہ تو جنگ ختم نہیں ہوئی. یہ تو اسرائیل کا وزیر اعظم جو ہے نیتن یاہو, وہ ڈھٹائی اور شرمناک طریقے سے کہہ رہا ہے کہ میں تو غزہ میں جنگ جاری رکھوں گا. تو کون سی جنگ ختم ہوئی ہے؟ یہ تو مطلب دس از دا ٹائم فار ٹرمپ ٹو تھنک کہ میں اتنا بڑا دعویٰ کر رہا ہوں کہ میں نے امن کرا دیا وہاں, اور یہ جو ہے یہ کمینہ شخص کہہ رہا ہے کہ نہیں جی جنگ تو جاری رہے گی. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ کیوں جنگ جاری رہے گی؟ اس لیے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم اپنا وہ یعنی مقصد حاصل کرنے میں کامیاب نہیں ہوئے کہ ہم غزہ میں حماس کو مکمل طور پر نیست و نابود کر دیں گے. یہ نہیں ہوا ہے, واقعی نہیں ہوا ہے. ٹھیک ہے, جس دن بھی وہاں تھوڑا سا امن ہوا, آپ دیکھیے گا کس طرح نکلیں گے وہ. یاد ہے نا لاسٹ ٹائم جو تھوڑے سے عرصے کے لیے سیز فائر ہوئی تھی, 2 ہفتوں کے 3 ہفتوں کے لیے نکلے تھے نا باہر. آپ کو یہ بھی یاد ہے نا جب کینی انہوں نے سپرد کیے تھے تو کس طرح وہ آئے تھے, جیالے جو ہیں فلسطین کے جو جنگجو ہیں. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس اعتبار سے اس کی بڑکیں سمجھ میں تو آتی ہیں کہ وہ مکمل طور پر حماس کو ختم نہیں کر سکا, لیکن یہ جواز نہیں ہے کسی بھی ہونے والے معاہدے کی وائلیشن کرنے کا. اب وہ کون اس کو ٹوکے گا, کون اس کو روکے گا, بنیادی ذمہ داری ٹرمپ کی ہے یا ان 8 ممالک کی ہے
जिन्होंने ये मुआहदा कराया था। वकास साहब, एक तरफ तो ये इसराइली वज़ीर-ए-आज़म आर्मी चीफ ये धमकी दे रहे हैं, एट द सेम टाइम हमास भी ये कह रहे हैं कि जब तक कब्जा है इसराइली फौज का यहाँ पर हम हथियार नहीं डालेंगे। तो इस तरह तो जंगबंदी वकास साहब बहुत फ्रेजाइल हो गई है। एब्सोल्युटली उनका लॉजिकल रिस्पॉन्स है। मुझे ये बताइए कि आप कैसे तवक्को कर सकते हैं कि वो हथियार फूंक के और लेट जाएंगे कि इसराइली फौजी आए और उनके ऊपर गोलियां बरसा दें जब तक वहाँ से कब्जा ख़त्म नहीं होता। ये बेसिक कंडीशन है। अभी तो जो बदकिस्मती की बात है वो ये कि जिस इलाके से इसराइली फौज वापस गई थी वापस उसमें कार्रवाइयाँ कर रही है फिर। यानी मुआहदे की वायलेशन तो ब्लैटेंट है। क्यों किसी के कान पर यूं नहीं रेंग रही, क्यों अक़वाम मुत्तहिदा नहीं बोल रहा, क्यों मुसलमान ममालिक नहीं बोल रहे, मेरी समझ में ये आज तक बात आगे नहीं दी है। कई मरतबा मैं इसका मातम कर चुका हूँ, बता भी चुका हूँ आपको कि फ्रजाइल हुकूमतें हैं, वो समझती हैं कि हमने कोई चीज़ अगर अमेरिका और इसराइल की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ की तो हमारी हुकूमतें नहीं हैं। और ये डर जो है ये सबको लगा रहता है। अब आ जाइए जी, अहम चीज़ें जो हैं, अभी भी आप इसराइल के एक अखबार ने बताया कि हमारे पास कौन से 5 ऑप्शंस हैं जी। देखिए, एक तरफ आप उनसे कह रहे हैं कि हमें लाशें वापस करें जो यरगमाली थे आपके पास, दूसरी तरफ आप उन्हें उस इलाके में जाने तक नहीं दे रहे हैं। मलबे के नीचे लाशें दबी हुई हैं, मारा खुद इसराइली फोर्सेस ने उनको। तलाश करने में वक्त लगेगा ना, आप उनको फ्री मूवमेंट तक तो दे नहीं रहे हैं, गोलियां बरसा रहे हैं उनके ऊपर और फिर डेडलाइंस भी दे रहे हैं, जो मेरी समझ से बिल्कुल बाहर है। वो खास साहब क्लियरली बहुत ओपनली कहा जा रहा है कि हम जंगबंदी खत्म कर देंगे। तो ये मैं वही कहने लगा था कि ये इसराइल जो है उसके सिक्योरिटी माहरीन जो है उन्होंने कहा कि हमारे पास 5 ऑप्शन हैं अगर लाशें हमें इतने दिनों इतने घंटों के अंदर वापस ना की गई जी। पहला है कि ज़मीनी कंट्रोल में तोसी और फौजी कार्रवाई में शिद्दत। दिस स्टेटमेंट इटसेल्फ इज ए ब्लैटेंट वायोलेशन ऑफ दैट एग्रीमेंट। ठीक है जी। आगे वो कह रहे हैं कि बराह रास्त ऑपरेशनों के जरिए लाशों की बरामदगी, और आपको तो ये पता ही नहीं कि कहाँ वो रखे हुए थे, कहाँ मारे गए, आप कैसे ढूंढेंगे? अगर इतना आसान होता तो ऑलरेडी कर चुके। इसका मतलब ये हुआ कि वो ये चाहते हैं कि हम और ज्यादा पेनिट्रेट करके जो है हमास का पीछा करेंगे। बुखारी साहब, मुझे तो लगता है सिर्फ जवाब पैदा किया जा रहा है दोबारा से जंग करने का। फिर उन्होंने एक और कहा है कि सफारती दबाव में इजाफा और मजीद बैनुल-अक़वामी राबते। अब कोई नहीं सुनता इसराइल की। ये साबित हो गया पूरे यूरोप में, पूरे लैटिन अमेरिका में, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, कोई नहीं सुनता उनकी। आपने तो देखा नहीं है कि कितने लोगों ने उनके साथ अपने डिप्लोमेटिक ताल्लुकात कर्टेल भी कर लिए हैं और कुछ ने तो ख़त्म कर दिए हैं जी। तो इसलिए इसमें तो उनको कुछ मिलने वाला नहीं है। बैनुल-अक़वामी राब्ते किससे करेंगे? ले दे के अमेरिका है ना, अमेरिका के प्रेसिडेंट ट्रंप ने तो वो एग्रीमेंट कराया हुआ है। अगर प्रेसिडेंट ट्रंप भी उस एग्रीमेंट को तहफ़्फ़ुज़ फराहम नहीं कर सकते तो देन गॉड ब्लेस के मशरिक़ वस्ता में क्या होने जा रहा है। ठीक है जी। और बुखारी साहब, क्या आपको लगता है कि वाकई ही ये एक वजह हो सकती है कि जहाँ पर 67,000 लोगों की जो है वो लाशें मौजूद हैं फ़लस्तीनियों की, वहाँ पर चंद लोगों की मजीद जो है वो लाशें मलबे से अगर नहीं निकलती हैं तो ये जवाब बना के इसको जंग दोबारा शुरू कर दी जाए? देखिए, यही तो वो डायलेमा है जिसकी तरफ मैंने बार बार इशारा किया है कि इनकी वो 8 लाशें बहुत इंपॉर्टेंट हैं, लेकिन जो हज़ारों लोग मलबे के नीचे और बच्चे दबे हुए हैं वो इम्पोर्टेंट नहीं है। ये डिस्टिंक्शन क्यों है? वो भी तो इंसान ही थे ना जी, उनकी भी तो जानें उतनी ही अहम है ना जितनी इनके लोगों की हैं। हैविंग सेड दैट, आगे आ जाइए। बहुत सारी बातें ऐसी हैं जो इसराइल की तरफ से की जा रही हैं। मिसाल के तौर पर शुरू में कहा गया था कि टर्की की फ़ौज जो है वो भी आएगी उस अमन फोर्स के तौर पर वहाँ। उसके ऊपर तो चिल्ला रहे हैं, बाल फाड़ रहे हैं नेतन्याहू साहब। ऐसा क्यों? उसकी वजह है कि उनसे फिर उन्हें ये तवक्को नहीं होगी ना कि वो हमारी हटदर्मियाँ और हमारी जो एक्सेसेस हैं और जो हम वायलेशन करेंगे उसके ऊपर चुप रहेंगे। थोड़ा सी ज़्यादती हो जाएगी अगर हम ये सऊदी अरब ने जो मौक़िफ़ इख्तियार किया है जी। देखें, वो जो मुआहिदा हुआ है उसकी अब आप उसके असरात देखिए। पाकिस्तान वाहद वो मुल्क था जो इस गज़ा की सूरत हाल को ये कह रहा था कि इससे पूरे मशरिक़ वस्ता को ख़तरा है और इसका सलूशन यही है कि 1967 की सूरत वापस जाया जाए और फ़लस्तीनी रियासत कायम की जाए। ये मेरे सामने स्टेटमेंट रखा हुआ है सऊदी अरब का। एक एक लफ्ज़ वही है जो मौक़िफ़ पाकिस्तान ने इख्तियार किया है। ये है आउटकम ऑफ दैट एग्रीमेंट कि हम अब इंटरनेशनल इश्यूज़ के ऊपर भी एक पेज पर होते जा रहे हैं। और हमें तवक्को ये है कि अफ़गानों के मामले में भी जिनके साथ हमारे मुज़ाकरात चल रहे हैं, इसमें भी सऊदी अरब की हमें हमायत मुकम्मल और मुसलसल जो है वो हासिल रहेगी। जी बुखारी साहब, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। प्रोग्राम में वापस आएंगे एक शॉर्ट ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा।
वेलकम बैक टू द शो। बुखारी साहब, अब तहरीक इंसाफ के अंदर से जो है वो इख्तलाफात और तहफ़्फ़ुज़ात इस बात पर आ रहे हैं कि सुहेल अफरीदी और जुनैद अकबर साहब जो हैं वो जो मौक़िफ़ उन्होंने इख्तियार किया हुआ है, जो जारहाना उनके बयानात हैं, वो पार्टी के लिए और उनकी हुकूमत के लिए बहुत नुकसानदेह साबित हो सकते हैं। क्या आप इत्तफ़ाक़ करते हैं इस बात से? देखिए, बिल्कुल मैं इत्तफ़ाक़ करता हूँ, इसलिए कि एक बात जो इनको समझ नहीं आ रही है और वो पता नहीं क्यों समझने पर तैयार नहीं है, जो इकाइयाँ होती हैं ना, वो मरकज़ के साथ ताउन के बगैर सर्वाइव नहीं कर सकती। ये चारों सूबे जो हैं ये मरकज़ के साथ जुड़े हुए हैं, एक इकाई के साथ ये मोतियों की तरह से जुड़े हुए हैं। अब अगर आप ऐसी गुफ्तगू करनी शुरू कर दें कि कोई एक सूबा खड़ा हो के मरकज़ को चैलेंज करना शुरू कर दे, तो मुझे बताइए कहाँ से उस मुल्क में अमन रहेगा, कहाँ से उस मुल्क को चलाया जा सकेगा। ये हरकत अभी नहीं कर रहे हैं, जब से PTI वहाँ हुक्मरान हुई है, तीसरी रिजीम है ये 12वां के 13वां साल शुरू हो गया उन्हें, बल्कि 14 साल कह रहे हैं कुछ लोग, ठीक है। 14 साल में अगर आप मरकज़ के साथ डील करना भी नहीं सीखे हैं और आपके सक्सेसिव जो चीफ मिनिस्टर थे उनको घर जाना पड़ा है, तो कब सीखेंगे आप? मैंने और आपने पहले प्रोग्राम में जिस दिन उन्होंने तकरीर की थी पहली इलेक्ट होने के बाद, क्या कहा था कि ये मुझे नहीं, खैर की उम्मीद नहीं लगती मुझे, जो लबो लहजा जो अल्फाज का चुनाव इन्होंने इख्तियार किया है उससे यहाँ पर कोई ना कोई गड़बड़ होने वाली है। फिर हमने बाज़गश्त सुनी कि जी वहाँ गवर्नर रूल्स लग सकता है, ठीक है। फिर हमने बात इससे पहले सुनी थी कि वहाँ पर एक फॉरवर्ड ब्लॉक बन रहा है, याद है ना सब कुछ। तो मैं समझता हूँ कि इस रवैये के साथ वो इस अमल को जो नहीं होना चाहिए और करीब से करीब करते जा रहे हैं कि उनकी वहाँ से छुट्टी करा दी जाए। तो बुखारी साहब, सुहेल अफरीदी साहब करेंगे क्या खान साहब को खुश करेंगे या फिर अपनी हुकूमत बचाएंगे? पहली बात तो ये है कि सुहेल अफरीदी का मसला समझे आप, वो कभी ख्वाब में तसव्वुर भी नहीं कर सकता था कि वो कभी चीफ मिनिस्टर बन जाएंगे KPK के। वो किन वजूहात की बना पर बने हैं, क्या कंट्रीब्यूशन है उनका, वो किसी से ढका छुपा नहीं है, सब पता है सबको। अब बना तो दिया उन्होंने, लेकिन वो फिर मुझे ना शेर याद आ जाता है जी, बिल्कुल, वो है कि इश्क की चोट तो पड़ती है दिलों पर यकसां, ज़र्फ के फ़र्क से आवाज़ बदल जाती है। तो डिपेंड करता है कि कैसा मेटल है उसका जिस शख्स को चीफ मिनिस्टर बनाया गया है जी। वो कल तक स्टूडेंट के जलसों में नारे मार के बानी PTI का फिदाई बनता था और अब उसको चीफ मिनिस्टर आपने बना दिया है। आपने हुकूमत में आने के बाद जो 4.25 साल मरकज़ में आपकी हुकूमत रही, आपने 4 वज़ीर ख़ज़ाना बदले, ठीक है। कोई एक पॉलिसी आप बना नहीं सके और बाद में ये कहा कि अभी तो मैं सीख रहा था। याद, ये मैं अपने पास से नहीं कह रहा हूँ, ये प्रेस कॉन्फ्रेंसेस है, ये वीडियोस पर मौजूद हैं जी। तो कहने का मतलब ये है कि अगर आपने ऑन द ग्राउंड आके सीखना है तो फिर यही कुछ होगा ना जो हो रहा है जी। जिस तरह की अनगार्डेड, जिस तरह की ख़तरनाक गुफ्तगू मौसूफ कर रहे हैं, वहाँ कुछ ना कुछ तिया पंचा होने वाला है और इज़ इन द मेकिंग जी। बुखारी साहब, लेकिन वो तो बानी की लाइन पर चल रहे हैं, अगर बानी की लाइन पर नहीं चलेंगे तो बानी हटा देंगे, अगर एट द सेम टाइम एस्टेब्लिशमेंट से जो है इख्तलाफ करेंगे तो गवर्नर रूल आ जाएगा। मसला तो सुहेल अफरीदी साहब के लिए, उनको क्या करना चाहिए, उनको कोई मशवरा? उनको तो कोई मशवरा आप दे नहीं सकते ना, जिसको पता हो कि मेरी ज़िंदगी का, उन्होंने कहा था कुर्बान होना है, मैंने दुआ भी मांगी थी, तो उन्होंने अपनी जान देनी है, उन्होंने हुकूमत नहीं चलानी, उन्होंने वहाँ के अवाम के लिए कुछ नहीं करना, उन्होंने कैदी नंबर 804 जो है उसको खुश करने के लिए कुछ भी करना और कुछ भी कहना है, जो कि वो कह रहे हैं। जो खौफनाक सूरत हाल है वो ये है कि इसी तरह के उकसाने पर, जिसमें खुद बानी PTI भी शामिल थे और उनकी पार्टी की क़यादत भी थी, शाह महमूद कुरैशी को कहते हैं ना कि जिन्होंने तो कोई कसूर नहीं है, बकवास है बिल्कुल, ये उन्होंने टेलीविज़न के ऊपर आके लोगों को उकसाया था कि आप अपने घरों से निकलें, डूब मरें, आप घरों में बैठे हुए हैं। तो ये जो सुहेल अफरीदी कर रहे हैं, एक तो आप नाम गलत ले रही हैं, सुहेल बुज़दार साहब जो कर रहे हैं वहाँ पर, वो जो है 9 मई जैसी सूरत हाल को जन्म देगा। इसी तरह उकसाने के ऊपर लोगों के बच्चे मरवा दिए इन्होंने और जेलों में सड़ रहे हैं। ये भाई भी मुझे लगता है कि वही काम करेंगे, क्योंकि इनको कोई पजीराई पंजाब में नहीं है, कोई पजीराई सिंध में नहीं है, कोई पजीराई बलूचिस्तान में नहीं है। ये वहाँ के अपने सूबे के अवाम को उकसा के, बच्चों को इकट्ठा करके फिर कोई ना कोई ऐसा काम करेंगे कि माएँ जो हैं फिर रो रो के ज़ारो कतार जो हैं अपने बच्चों की रिहाई की दुआ जी। बुखारी साहब, 12-13 साल से आपने कहा कि गवर्नमेंट है इनकी, लेकिन परफॉर्मेंस वाइज देखा जाए तो कुछ भी नहीं है, गवर्नेंस पे बिल्कुल कोई फोकस किसका नहीं रहा है। फिर वोटर किस तरह से इंटैक्ट रहते हैं, हर साल इनको वोट कैसे मिल जाते हैं? देखिए, 2 तजर्बे हैं ना हमारे पास इनके इलेक्शन जीतने के, एक 2018 और एक 2024।
ऐसे ही है ना। जी 2018 का इलेक्शन अगर आप कहते हैं ना कि ये जीत के आए थे तो फिर मेरा आपके सदके जाने को दिल चाह रहा है। RTS मैंने थोड़ी बिठाया था जिस तरह ये आए थे। उसके बाद मैंने ये कभी नहीं कहा कि तहरीक इंसाफ या इमरान खान साहब पॉपुलर नहीं है। पॉपुलर थे तो 2024 में लोगों ने वोट दिए, लेकिन आपकी परफॉर्मेंस कहाँ है? जो वो वोटर है ये बड़ी रुथलेस कुव्वत का नाम है। पंजाब में कुछ नहीं हुआ तो उनकी कॉल पे निकलता है कोई? जी आपने देखा ना कितनी कॉलें दी हैं। यही हाल KPK में भी होगा। जी अगर उन्होंने उनकी डेवलपमेंट की तरफ तवज्जो ना दी, उन्होंने वहाँ के अवाम के हालात को बेहतर ना किया और जलसे जुलूस करते रहे, इस्लामाबाद पे चढ़ाई करते रहे, तो फिर जो कुछ होगा उसके लिए जिम्मेदार भी PTI की क़यादत को ठहराना चाहिए, किसी का कसूर जी नहीं। बुखारी साहब बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। थैंक यू सो मच फॉर योर एनालिसिस। प्रोग्राम का टाइम हो गया ख़त्म, हमें दीजिए इजाज़त। सी यू ऑल टुमारो। अल्लाह हाफ़िज़।